बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम रोजनामचा के साथ मैं हूं सैयद माजिद अली शाह। जैसा कि मुख्तलिफ महकमा जात की कारकर्दगी की बाबत मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से तल्लक रखने वाले अफराद अपने अपने इजहार का ख्याल करने में मसरूफ़ अमल हैं, तो इसी तरह LWMC की कारकर्दगी की बाबत काना की आवाम भी अब सरापा एहतजाज है। लाहौर की UC 247 का ये इलाका काना वार्ड नंबर 9 है। यहाँ पर LWMC की मुजरमाना गफलत की वजह से शहरी शदीद परेशान हैं। इलाका में हर तरह कूड़े के ढेर नजर आते हैं। LWMC के खाकरोबों की बात करें तो ये फील्ड से गायब नजर आते हैं और मुख्तलिफ इंकशाफात भी सामने आ चुके हैं कि मुख्तलिफ जगहों पे काम करके बोगस हाजिरियां लगाकर सैलरियां बटोरी जाती हैं। मेरे पास यहाँ पर अवामी हल्के भी मौजूद हैं, इनसे मजीद दरियाफ्त करेंगे। जी मेरे पास यहाँ पर मौजूद हैं जिया जट साहब, जो कि काना यूथ विंग के प्रेसिडेंट हैं, इनसे दरियाफ्त करेंगे। जी जिया भाई, इस बाबत आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माजिद भाई, आपके सामने ये पीछे कितना गंदगी का ढेर लगा हुआ है। तो ये हुकूमत की बातें करते हैं, हुकूमत मेरा ख्याल है रिजाइन करे, घर जाएं और इस हल्के के जो MPA बनते हैं, ख्वाब देखते हैं कि इस हल्के के PTI की तरफ से MPA बन जाए। पहले ये तो देखें, आपकी हुकूमत है, आपको शर्म आनी चाहिए बातें करने से पहले। अगर यही मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत होती तो इतनी गंदगी ना यहाँ पे होती। यहाँ कोई तसीम बलोच नाम का सुपरवाइजर है, वो काम कर रहा है, लेकिन उसके आधे जो लड़के हैं वो फैक्ट्री में काम करते हैं, वहां से तनख्वाहें लेते हैं, या अगर सरकारी महकमे से भी तनख्वाहें लेते हैं। ये तसीम बलोच क्या कर रहा है? यहाँ पे गंदगी ढेर लगे हैं, तसीम बलोच साहब सो रहे हैं। जिया भाई, अब ये बताइएगा, ये जो सरकारी तनख्वाहें बटोर रहे हैं और मुख्तलिफ जगहों पे काम कर रहे हैं, अगर नून लीग का दौर होता तो आप इन लोगों का क्या हाल करते? अल्हम्दुलिल्लाह नून लीग के दौर में इस तरह नहीं था। मियां शहबाज शरीफ ने पूरे इख्तियार दिए थे UC के सदरों को भी और मामलात को भी। UC के जो मामला चलते थे ना, इस तरह का गंदगी का ढेर नहीं होता था। हमारे जो MPA MNA थे, हमारा तो आज भी MNA मियां शहबाज शरीफ साहब हैं, लेकिन यहाँ गंदगी का जितना ढेर लगा हुआ है ये नून लीग के दौर में नहीं था। लोगों को शर्म, इन लोगों को शर्म आनी चाहिए। मदीने की रियासत की बातें करते हैं, सामने हमारी माएँ बहनें हैं, पीछे हमारी माएँ बहनें रहती हैं, छोटे छोटे बच्चे खेलते हैं। इससे कोरोना नहीं फैलता। मस्जिद में कोरोना है, ईद पे कोरोना है और कोई महकमे में कोरोना है, तो ये आपको शर्म आनी चाहिए। वजीर आजम से लग वजीर आला पंजाब जो थले वजीर मशीर बैठे हुए हैं, जो काने के खारे खास हैं, PTI के बड़े मामे बनते हैं, उन लोगों को देखना चाहिए, बड़े खारे खास बनते हैं। ये गंदगी का ढेर देख लें, फिर बातें करने से पहले अपने गिलेबान पर झांक के देख लें। ये हुकूमत बिल्कुल फ्लॉप है। जिया भाई, अब ये भी बताइएगा कि काना के दीगर इलाकों में भी इस नवैयत की पोजीशन देखने में आ रही है या यहीं पे गंदगी के ढेर है? बेसिकली ये मियां शहबाज शरीफ साहब का हल्का है, यहाँ पे सिर्फ इसलिए गंदगी नजर आ रही है कि इन लोगों को तंग करें। अगली दफा जब इलेक्शन हो तो ये मियां शहबाज शरीफ को वोट ना दें। लेकिन ये बेवकूफों की इतनी भूल है कि ये इस इलाके की वाम इतना प्यार करती है मियां शहबाज शरीफ साहब से कि उससे ज्यादा वोट डालेंगे मियां शहबाज शरीफ को। अब इन लोगों का काम नहीं है, ये तो अपने बाप को दुआएं दें जो लेके आए। आप क्या कहते हैं, सियासी कारकुनान के कहने पर महकमा जात की तरफ से ये इंतकामी कार्रवाई की जा रही है? बिल्कुल वो इस तरह हो रहा है। ये रूढ़ी का गंदगी का ढेर नहीं, वो थोड़ा सा आगे जाएंगे, वो इधर से ज्यादा पड़ा हुआ है। गली गली में गंदगी का ढेर है, नारे हैं, ईद की कुर्बानी का गोश्त पड़ा हुआ है, लेकिन ये सिर्फ सो रहे हैं और मदीने की रियासत की बातें करते हैं। कश्मीर का नक्शा दिखाकर कश्मीर फतह नहीं होगा, कुछ करने से फतह होगा, लेकिन इन लोगों से वो भी नहीं होगा। ये सिर्फ बनी गाला के ऊपर बैठ के शोर मचा सकता है, वजीर आला पंजाब अंदर बैठ के शोर मचा सकता है। ये काने के जो PTI के खारे खास हैं, मामू बनते हैं, वो लोगों को टोपी बना रहे हैं। शर्म करनी चाहिए लोगों को। ये क्या सियासी कारकुनान का हाथ है यहाँ पर गंदगी फैलाने में? उनका नहीं, लेकिन सफाई तो करवा सकते हैं ना। वो कहते हैं कि मुझे टिकट मिलेगी, आप मेरा साथ दें, तो भाई किस तरह साथ देंगे आपका? अगर आपकी हुकूमत होगी, अगर मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत ही मैं खुद काम करवाता रहा हूँ। ये इलाका देख लें, ये इलाके की गलियां नहीं थी, मियां शहबाज शरीफ से हमने खुद बनवाई हैं, राना बशीर इकबाल साहब से कह के। ये जो PTI का यहाँ पे MPA का उम्मीदवार बनता है, वो कभी किसी तरह बनता है, वो किसी तरह बनता है, उसको थोड़ी साहस होना चाहिए, शर्म होनी चाहिए। LWMC जोनल ऑफिसर हैं जो नश्तर टाउन के, उनकी जानिब से कोई नोटिस नहीं कभी लिया गया? कोई भी नोटिस नहीं लिया। जो यहाँ पे हैं वो आपको बता चुका हूँ कि वो उसका जो आधा महकमा है फैक्ट्रियों में काम करता है, इधर से भी तनख्वाह लेते हैं, उधर से भी लेते हैं, आधी फीस जो फीस है उसको देते हैं सुपरवाइजर का, ठीक है, आधी खुद रखते हैं। कुछ इंसान को खुदा से डरना चाहिए, सदा टाइम एक जैसा नहीं रहता। जी बिल्कुल, जिया जट साहब का ये भी कहना था कि ये अल्लाह का खौफ भी नहीं है इन अफराद को। और मेरे पास यहाँ पर दीगर शहरी भी मौजूद है, इनसे मजीद दरियाफ्त करेंगे।
یہ بتائیے گا مسلم لیگ نون کے دور میں اس جگہ کی کیا حالت تھی اور اب کیا ہے؟ جی سر السلام علیکم. میں نا نون لیگ کی حکومت میں ہم نا ادھر کرکٹ کھیلتے تھے, ٹھیک ہے. اب پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے تو یہ دیکھ لیں, آپ خود ہی دیکھ لیں. یہ مجھے لگتا ہے کہ ہم نا رات کو جب ادھر سے مطلب کہ جب گزرتے ہیں گزرا نہیں جاتا, اتنی اسمیل, اور چھتوں پہ سوئے ہوتے ہیں تو اتنی اسمیل, ہم نا بہت پریشان ہیں اس سے, بہت زیادہ پریشان, بہت زیادہ. اچھا, آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ جو لوگ وائلیشن کرنے میں محکمہ جات کے لوگ مصروف عمل ہیں, ان کے خلاف کسی نوعیت کی کارروائی ہونی چاہیے؟ جی سر ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. کیونکہ یہ دیکھیں نا, ہم ادھر سے گزرتے, ہمارا راستہ یہی ہے, راستہ یہی ہے. ہم ادھر کرکٹ کھیلتے تھے اور دیکھیں آپ, ہم نہ گزر سکتے ہیں نہ کرکٹ کھیل سکتے ہیں. سب جگہ جو بھی جگہ ہے وہ سب روڑی سے بڑی ہوئی ہے. جی بالکل, شہری کا کہنا تھا کہ اس جگہ پر مسلم لیگ نون کے دور میں یہاں پر بچے کرکٹ کھیلا کرتے تھے, لیکن اب حکومت مفلوج ہو کر رہ گئی ہے. نشتر ٹاؤن زون کا یہ علاقہ ہے, کانا یونین کونسل 247 کا یہ علاقہ ہے. یہاں پر ہر طرف گندگی کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں. اگر بات کریں سپروائزر کی, اور سپروائزر پر اہل علاقہ نے الزام عائد کیا ہے کہ ان کے پاس جو خاکروب ہیں ان میں سے متعدد مختلف فیکٹریوں میں اور مختلف جگہوں پہ کام کرنے میں مصروف عمل ہے, اور جن کی سرکاری خزانہ سے سیلری بھی ہے. اور اگر میرا کیمرہ مین دکھائے تو یہ جگہ کی جو پوزیشن یہ جو سامنے نظر آ رہی ہے, ہر طرف گندگی کے ڈھیر ہیں, جس کی وجہ سے شہریوں میں مضر بیماریاں پھیل رہی ہیں اور شہری شدید پریشان نظر آتے ہیں. اگر بات کریں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی تو ان کی طرف سے دعوے تو کیے جاتے ہیں, لیکن کوئی عملی اقدامات نہیں کیے جا رہے. میں دیگر شہریوں سے بھی بات کرنے کی کوشش کروں گا. جی بردر, آپ بتائیے گا کہ آپ کے علاقے میں یہ جو گندگی کے ڈھیر ہے, کبھی کارروائی عمل میں آئی ہے؟ نہیں آئی. اس سے پہلے کمپلین کی ہے ہم نے, ایک دن آئے شام کو, ٹرالی ایک اٹھا کے چلے گئے, اس کے بعد دوبارہ نہیں آئے. دوبارہ میسج آ گیا ہمارے نمبر پہ, جی LWMC کی طرف سے آپ کی کمپلین دور کر دی گئی ہے, لیکن نہیں ہوئی. اچھا, یہ کتنے عرصے سے یہاں پر آپ گندگی کے ڈھیر دیکھ رہے ہیں؟ کافی عرصے سے ایسے ہی ہو رہا ہے, تقریباً 2-2.5 سال سے ایسے ہی ہو رہا ہے, 1.5-2 سال. جب سے یہ پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے نا, اس وقت سے ایسے ہو رہا ہے. جی بالکل, یہ شہری کا کہنا ہے کہ جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے تب سے یہاں پر گندگی کے ڈھیر ہیں اور لوگ شدید پریشان نظر آتے ہیں. اگر اس علاقہ کی بات کریں تو کانا کا یہ مرکزی علاقہ وارڈ نمبر 9 ہے, جہاں پر اس نوعیت کی وائلیشن دیکھنے کو مل رہی ہے. یہاں پر اس گندگی کے ڈھیروں کے سامنے جو دکاندار حضرات ہیں ان سے بھی مزید دریافت کریں گے کہ ان کو کس نوعیت کی مشکلات کا سامنا ہے. علاقہ میں اگر بات کریں تو کانا میں سپروائزر کی جانب سے بڑے دعوے تو کیے جاتے ہیں, لیکن اگر عملی اقدامات کی بات کریں تو عملی اقدامات نظر نہیں آ رہے. میرے پاس یہاں پر ایک دکاندار صاحب بھی موجود ہیں جو کہ دکان ہے ان کی اس گندگی کے ڈھیروں کے سامنے. ان سے مزید دریافت کریں گے کہ بردر یہاں پر کیا پوزیشن ہے اور آپ کتنے عرصے سے اس نوعیت کی گندگی یہاں پر دیکھ رہے ہیں اور کس طرح LWMC کے جانب سے کوئی کارروائی عمل میں آ رہی ہے. جی بردر, آپ بتائیے گا. سر بیسیکلی ایسا آ گئی ہے, دیکھیں ہمارے پاس کمپلین نمبر بھی لکھی ہوئی ہے ان کی, بار بار ان کو کمپلین کی گئی ہے. 1139 پہ کمپلین ہے, تو یہی کہا جاتا ہے کہ ہم یہاں سے کوڑا اٹھا لیں گے, لیکن اس پر عمل کچھ نہیں ہوتا. صرف دکھاوے کا ہوتا ہے کہ ہاں ہمیں بتا دیجیے گا آپ کی کمپلین ہو گئی ہے, لیکن اس پہ عمل. اور یہاں پہ ابھی بھی علائشیں پڑی ہوئی ہیں, ابھی بھی آپ دیکھیں چاروں اطراف میں علائشیں پڑی ہوئی ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے نمبر پر کمپلین کریں اور علائشیں اٹھائیں گے, لیکن کمپلین کرنے کے باوجود ابھی علائشیں پڑی ہیں. یہاں پر جینا حرام ہوا ہوا لوگوں کا اس گندگی کی وجہ سے. یہاں پہ ملیریا پیدا ہوا ہوا, بیماریاں اتنی حد سے زیادہ کہ لوگ مجبور ہو گئے, تنگ ہوئے ہوئے یہاں پہ, گھروں سے باہر لوگ گھروں سے نکلے ہوئے یہاں سے. تو مہربانی فرما کر اس سب کی طرف توجہ کریں اور یہ کوڑا اٹھایا جائے. بردر, آپ یہ بتائیے گا کہ اس علاقے میں اگر صفائی کے بر وقت انتظامات نہیں کیے جاتے تو اس کی ذمہ داری متعلقہ محکمے پر ہے یا سیاسی کارکنان پر ہے؟ سر یہ بیسیکلی سیاسی عملہ ہو, سیاسی ہلکا ہوا یہ کہ میاں شہباز شریف کا ہلکا, اسی وجہ سے اس کے اوپر کوئی بھی کمپلین کر لے اس کے اوپر عمل نہیں ہوتا. دکھاوے کے لیے کہہ دیتے ہیں ہم ایک آدھ ٹرالی بھر کے لے کے جاتے ہیں بس, اس کے علاوہ پھر وہی کا وہی. بردر, آپ یہ بتائیے گا کہ کتنے عرصے سے یہاں پر یہ گندگی کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں؟ سر پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران اس سے پہلے یہ بالکل صاف تھا, کوڑا ہوتا تھا صاف ہو جاتا تھا, لیکن جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے میرا خیال سے 2 سال سے آتے ہیں بس برائے نام چلے جاتے ہیں. 1 سال تو مجھے یہاں پہ 1 سال مجھے ہو گیا, لیکن کوڑا اسی طرح پڑا ہوا ہے.